अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम प्रोफेसर डॉक्टर अंबर बख्तियार है और मैं कायद आज़म इंटरनेशनल हॉस्पिटल इस्लामाबाद में एज ए कंसल्टेंट ऑब्स्टेट्रिशियन एंड गायनेकोलॉजिस्ट काम कर रही हूँ। आज की ये थोड़ी सी जो टॉक मैं आपके साथ करना चाहती हूँ या मैसेज आपको देना चाहती हूँ वो थ्रू मैट्रिक्स प्लेटफॉर्म है और इन्होंने इस दफ़ा सितंबर का मंथ 2022 PCOS की अवेयरनेस के लिए सेलिब्रेशन के लिए नामज़द किया है और इस सिलसिले में एक थोड़ा सा मैसेज विच आई वांट टू कंट्रीब्यूट फॉर एवरीवन इज़ कि PCOS की थोड़ा सा बैकग्राउंड मैं आपको बताना चाहती हूँ और इसके थोड़े सिम्टम्स और हम इसको किस तरह से जनरली ऐसी चीज़ें जो हम बग़ैर डॉक्टर के पास जाते हुए भी उसका इलाज कर सकें और कौन सी ऐसी सिम्टम्स हैं या ऐसी अलामात हैं जिनके लिए हमें डॉक्टर के पास जाना ज़रूरी है। सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि PCOS या पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़ क्या चीज़ है। बेसिकली ये हार्मोनल डिसऑर्डर है और होता ये ख़वातीन के अंदर है। एज ग्रुप इसकी वो एज ग्रुप है जो कि 15 साल से 45 साल की उम्र के दरमियान आती है। इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है जो कि जनरली हम देखते हैं वो ये है कि बहुत सारे सिम्टम्स जो हैं वो मिला के PCOS बनता है और इन सिम्टम्स में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि हमें आम तौर पे बहुत से लोगों में नज़र आती हैं। इसकी चूँकि प्रेवलेंस या इसकी जो परसेंटेज है आजकल के ज़माने में वो एक रैम्पेंटली इंक्रीज़ हुई है, मतलब कि वो एक इस तरह से बढ़ी है कि जिस तरह आप ये समझें कि जंगल की आग की तरह। और फॉर द लास्ट 10 years इट हैज़ बीन सीन कि इसकी परसेंटेज जो है वो 4% से आप समझें 25% नॉर्मल पॉपुलेशन में है। पाकिस्तान में इसकी फिगर्स अवेलेबल नहीं है बिकॉज वी डोंट हैव द डाटा जो सब जगहों को हम कवर करें, लेकिन चूंकि ये सिम्टम्स हम क्लिनिकली आजकल देख रहे हैं तो इसके लिए आपकी अवेयरनेस जो है वो बहुत ज़रूरी है और इसी चीज़ को सामने रखते हुए हमने ये इस टॉक को जो है वो ऑर्गेनाइज़ किया है। तो सबसे पहले जो चीज़ मैं आपको PCOS में बताना चाहती हूँ कि ये एक ख़ास डिज़ीज़ नहीं है बल्कि ये बहुत से सिम्टम्स जो हैं या मिल के जो है ये बनती है और इसके साथ जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो ये है कि एक के साथ दूसरी चीज़ जुड़ी होती है, यानी कि आपके हार्मोन्स तो इम्बैलेंस होते हैं। जनरली जो चीज़ इसमें देखने को मिलती है वो ये है कि इसके अंदर मोटापा, ओबेसिटी, पीरियड्स का इरेगुलर होना, स्पेशली साइकिल जो है वो प्रोलॉन्ग हो जाता है, यानी कि महीने के बजाय 2 महीने 1.5 महीने बाद पीरियड्स आएंगे। फ़्लो कम हो जाता है, पेन ज़्यादा हो जाती है। उसके अलावा जो है वो एक्नी का प्रॉब्लम यानी कि दाने निकलने शुरू हो जाते हैं। चेहरे पे बालों का होना जो आजकल बहुत ज़्यादा आप लोग देख रहे हैं, लेज़र भी लोग ट्रीटमेंट करें, ट्रीटमेंट्स भी बहुत सारी अवेलेबल है उसकी, ये चीज़ें भी बढ़ जाती हैं। लेकिन जो इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि जब ये अलामात 5, 6, 7, 8 महीने रहती हैं तो लेटर ऑन जो चीज़ें ज़्यादा अफेक्ट करती हैं वो है इनफर्टिलिटी यानी कि बांझपन, जो इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सिक्वेंस है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि कुछ सालों के बाद ये ख़वातीन में आता है। और उसके साथ आप ये देखें कि जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि बच्चे ना होना और फिर उसकी आगे से ट्रीटमेंट लेना, ये एक बहुत लंबा प्रोसेस है, ना सिर्फ लंबा बल्कि फाइनेंशियली भी, मेंटली भी, साइकोलॉजिकली बहुत स्ट्रेसफुल है। लेटर एजेस में यही बीमारी जाके डायबिटीज़ भी करती है, आपका यूट्राइन यानी कि बच्चेदानी का कैंसर भी इसमें होता है, शुगर हो जाती है और इसके अलावा ये वो सारी एक्नी तो है ही जो कि दानों का निकलना है। तो ये सारे चीज़ें जो हैं ये बेसिकली PCOS ही की आगे से अलामात हैं जो आपको क्लिनिकली नज़र आती हैं। अब इसके अंदर जो चीज़ है वो ये है कि इसके डिफरेंट टेस्ट आप कराते हैं, आपको पता चलता है, कुछ अल्ट्रासाउंड के ऊपर होता है, कुछ आपके हार्मोन्स हैं जो आपको बताते हैं, कुछ क्लिनिकली आपको पता चलता है। लेकिन इन सब चीज़ों को हमें वक्ती तौर पे या सही वक्त के ऊपर उसका इलाज करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम देखते हैं कि इनमें से कोई भी चीज़ें आप लोगों के अंदर या आपके इर्द गिर्द रहने वालों में नज़र आती हैं तो हमें पहले तो उसको ऑब्ज़र्व करें और अगर वो ज़्यादा प्रोलॉन्ग हो रही हैं, 3 से 4 महीने ये चीज़ चल रही है तो आप फ़ौरन डॉक्टर के पास भी जाइए और फिर वो जो भी आपको टेस्ट तजवीज़ करते हैं उसके मुताबिक हम काम कर सकते हैं। एक चीज़ जो मैं आप लोगों को इसमें कहना चाहती हूँ वो ये है कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हम अपनी लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन के साथ PCOS को
روک سکتے ہیں, بننے سے اگر بن چکے ہیں تو اس کو کم کر سکتے ہیں. کیونکہ اس پلیٹ فارم کے اوپر جو میسج میرا ہے وہ یہ ہے کہ میڈیسنس تو آپ کو کلینکس پہ جا کے ملیں گی, ٹیسٹ تو آپ کے کلینکس پہ جا کے ہوں گے, بٹ ہم ایز اے ہیومن بینگ, ایز نارمل شہری اگر آپ یہ چیزیں دیکھتے ہیں تو کون سی ایسی چیزیں ہیں جن سے ہم بچ سکتے ہیں. ایک بہت بڑی چیز جو پاکستانی خواتین کے اندر پی سی اوز کر رہی ہے وہ یہ بھی ہے کہ ان کے اندر وائٹامن ڈی ڈیفیشنسی بہت زیادہ ہوتی ہے. اب وائٹامن ڈی جو ہے اگر ہم 10 لوگوں کا یہاں کراتے ہیں تو ان میں سے 7 لوگوں کا وائٹامن ڈی کم ہوتا ہے, کیونکہ ہم لوگوں کی ڈائٹ اتنی اچھی نہیں ہے. تو ایک تو چیز یہ ہے کہ اگر آپ گھر پہ ہیں تو ایک چیز کا خیال کریں کہ آپ کے وائٹامن ڈی لیولز جو ہیں وہ پورے ہونے چاہیے. بہت سے وائٹامن سپلیمنٹس اویلیبل ہیں, ہم وہ لے سکتے ہیں, بٹ گیٹ اپنا ٹیسٹ فرسٹ جو وائٹامن ڈی کا ہے, اینڈ دین یو اسٹارٹ ٹیکنگ دس. دوسری چیز جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں لائف اسٹائل ماڈیفیکیشن میں کیا چیز امپورٹنٹ ہے کہ ہمیں اپنی نارمل روٹین میں جو چیزیں رکھنی ہیں. آج کل ایوری بڈی از یوزنگ اسکرینس, سب لوگ فونز یوز کر رہے ہیں, سب لوگ رات کو دیر سے سو رہے ہیں, صبح دیر سے اٹھ رہے ہیں. جو سب سے امپورٹنٹ چیز اب ہارمونل چینج آپ کے اندر آتا ہے وہ آپ کی روٹین سے آتا ہے. جیسے آپ کو جیٹ لیگ ہوتا ہے اور جیٹ لیگ کے بعد آپ کہیں اور کسی اور ملک میں جب بہت ٹریول کر کے جاتے ہیں تو آپ دن میں بھی سوئے ہوئے ہوتے ہیں. اسی طرح آپ کی باڈی رات کو اگر آپ جاگتے رہے اور دن میں آپ سو رہے ہوں تو آپ کی باڈی کو بھی وہی میسج ملتا ہے اور آپ کے ہارمون جو ہیں وہ نارمل سیکریٹ ہی نہیں ہوتے. اس لیے جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ ایک تو اپنی ہیبٹ میں رات کو جلدی سوئیں اور صبح جلدی اٹھیں. کوشش کریں کہ آپ 5 دن اے ویک ایکسرسائز یا واک بھی بہت ہے, 40 منٹس کی واک, 30 منٹس کی واک. اپنا بی ایم آئی کو ضرور دیکھیں. بی ایم آئی کیا ہوتا ہے کہ بیسیکلی آپ کے اندر کوئی موٹاپا ہے یا نہیں ہے, وہ ایک نارمل انڈیکس ہے جو ہر بچہ, ہر بڑا اپنے کمپیوٹرز پہ ڈال کے بھی, اپنے فونز پہ ڈال کے بھی کیلکولیٹ کر سکتا ہے. اگر آپ کا بی ایم آئی ٹھیک ہے تو آپ کو ایکسٹرا ایفرٹ پٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن واک کی عادت, سونے کی عادت, پانی ایکسٹرا پئیں, اور اپنی ڈائٹ سے جو ریفائنڈ کاربز ہیں, یعنی کہ ایسے نشاستہ جو کہ بالکل ریفائنڈ, جیسے کہ میدا ہے, جیسے کہ بہت میٹھا ہم کھاتے ہیں, جیسے کہ ہم ڈیزرٹس کھاتے ہیں, ان چیزوں کو, چاولوں کو کم کر دیں. اور اپنی ڈائٹ میں فائبر کو, سیریلز کو, جو ہے ویٹ کو جس کے اندر ہم گندم ہے, یہ چیزیں اس کو زیادہ رکھیں. ایک اور چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے اس کے اندر وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی ڈائٹ میں آئرن اور کیلشیم اس کا بھی خیال رکھیں. آج کل کے بچے جو ہیں وہ بہت زیادہ بیٹھے رہتے ہیں. سب لوگوں نے ایک تو جو ہوتی ہیں اپنی وہ فٹنس واچز سب نے پہنی ہے, اسمارٹ واچز پہنی ہوئی ہیں, اور اس میں اپنے اسٹیپس کیلکولیٹ کرتے ہیں. جب اسٹیپ ہو گئے تو اب بیٹھ جائیں, اب کچھ نہیں کرنا. بٹ دا تھنگ از کہ آپ کی روٹین جو ہے اس کے اندر چلنا پھرنا زیادہ ہونا چاہیے, پانی کا انٹیک زیادہ ہونا چاہیے. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ آپ کو اگر یہ سب علامات جو میں نے پہلے آپ سے ڈسکس کی ہیں ان میں سے کوئی بھی آپ میں نظر آتی ہے, یا آپ اس کو 2 سے 3 سے 4 مہینے کیری آن کرتے ہیں, تو پلیز پھر ڈاکٹر کے پاس ضرور جائیں اور اس کو جا کے اپنا انویسٹیگیٹ کرائیں, اپنے ٹیسٹ کروائیں, تاکہ وہ چیز جلدی ڈائگنوز ہو سکے. اگر وہ جلدی ڈائگنوز ہوگی تو وہ جلدی ٹریٹ بھی ہوگی. اس کی بہت ساری ٹریٹمنٹ موڈیلٹیز اویلیبل ہیں, بہت ساری میڈیسنز اویلیبل ہیں, اور اس کو اگر ہم جلدی ٹریٹ کریں گے تو وہ ساری پرابلمس جو میں نے آپ سے پہلے ڈسکس کی ہر لیول پہ, بچوں میں, لڑکیوں میں, جو بچے پیدا کرنے کی عمر ہے, جو لیٹ عمر ہے, سب کے اندر ٹریٹ کی جا سکتی ہیں. اور یہی میری ایک چھوٹا سا میسج ہے آپ کے لیے کہ گیٹ اپ اینڈ گیٹ فٹ, اور اس میں آپ کے 70% چیزیں جو ہیں وہ سالو ہو جائیں گی. تھینک یو ویری مچ فار لسننگ, اور آئی ہوپ کہ دس از اے بینیفیشیل تھنگ فار یو. تھینک یو.